बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यू मीरपुर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पहाड़ों के दरमियान कश्मीर में नया खूबसूरत हवाई अड्डा जो बरतानिया से खुसूसी तौर पर मुंसलिक है। यह है पाकिस्तान का खूबसूरत शहर मीरपुर, जहां से अब आप खास बरतानिया और अमूमी तौर पर दुनिया के तमाम ममालिक का सफर एक खूबसूरत अंदाज में कर सकेंगे। दरअसल मीरपुर का नया जबरदस्त नया हवाई अड्डा न सिर्फ मुल्की बल्कि आलमी सतह पर भी अपना नाम रोशन करेगा, और इसकी खास वजह है इस मीरपुर शहर के शहरी ही हैं जो यहाँ कम और बरतानिया में ज्यादा रहते हैं, और इन्हीं की बदौलत अब ये नया एयरपोर्ट आप इस्तेमाल कर सकेंगे। तो चले बढ़ते हैं नए एयरपोर्ट की तरफ, लेकिन पहले हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी क्लिक करें ताकि आपको हमारी आने वाली हर अमेजिंग वीडियो बर वक्त मिल सके। ये है जी खूबसूरत कश्मीर, और कश्मीर का खूबसूरत तरीन शहर मीरपुर, और ये कश्मीर का दूसरा बड़ा शहर है जो आजाद कश्मीर के इंतहाई जनूब में वाक़या है, और सतह समुद्र से इसकी ऊंचाई तकरीबन 459 मीटर है। ये पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से तकरीबन 125 किलोमीटर जुनूब मशरिक में वाक़या है। जी हाँ, वही मीरपुर जहाँ पाकिस्तान का दूसरा बड़ा डैम यानी मंगला डैम मौजूद है। इस शहर की खास बात यहाँ का इलाका चकसवारी है, जिसके बारे में मैं ये कहना चाहिए कि बरतानिया इस शहर का हिस्सा बन चुका है, क्योंकि चकसवारी की तकरीबन आधी आबादी बरतानिया में ही आबाद है, और ये वही पाकिस्तानी शहरी हैं जिन्होंने बरतानिया में बैठकर यहाँ मीरपुर में एक नए खूबसूरत एयरपोर्ट का आगाज करवाया। हत्ता कि पाकिस्तान के वजीर आजम इस नए एयरपोर्ट पर खसूसी तवज्जो दे रहे हैं, और उन्हीं के ऑर्डर पर यह नया एयरपोर्ट शुरू हुआ है। हुआ कुछ यूं कि 20 बरतानवी पार्लियामेंटेरियंस यानी हाउस ऑफ कॉमन्स और हाउस ऑफ लॉर्ड्स के पार्लियामेंटेरियंस ने वजीर आजम पाकिस्तान को एक मुश्तरका खत लिखा, जिसमें मीरपुर में एयरपोर्ट के कयाम का मुतालबा किया गया। इनका मौकफ था कि यह मंसूबा बरतानिया में मुकीम लाखों कश्मीरियों के लिए देरीना मुतालबे का एक आला सोल्यूशन होगा। और अब मजेदार बात यह है कि इनका मौकफ तस्लीम करते हुए वजीर आजम पाकिस्तान की हदायत पर मीरपुर में एक नए हवाई अड्डे का कयाम शुरू हो चुका है। दरअसल हवाई अड्डे का कयाम का मंसूबा 2013 में ही मंजूर हो चुका था, लेकिन काम अब शुरू हुआ है। अगर हम इस नए मंसूबे की विजिबिलिटी पर बात करें तो याद रखें पाकिस्तान एयरपोर्ट्स अथॉरिटी यानी PAA ने कंसल्टेंट्स की हिदमात हासिल करने के लिए ठोस इकदाम कर लिए हैं। जैसा कि हमने बात की, ये मीरपुर आजाद जम्मू कश्मीर का एक अहम और मुतहर्रक शहर है, जो आजाद कश्मीर का दूसरा बड़ा और पाकिस्तान का 74वां बड़ा शहर है। इस शहर की एक मुनफरिद शनाख्त यही है कि इसको छोटा इंग्लैंड कहते हैं। उसकी वजह यह है कि ये नाम बरतानिया में मुकीम 10 लाख से ज्यादा कश्मीरी तारकीन वतन की बड़ी आबादी की वजह से है। दरअसल मीरपुर की आबादी का एक बड़ा हिस्सा, जिसे मीरपुरी तारकीन वतन कहा जाता है, 1950 की दहाई के वस्त में 1960 की दहाई के अवाइल में बरतानिया हिजरत कर गया था, और ये ज्यादातर वेस्ट यॉर्कशायर, ईस्ट और ये बरतानिया के मुख्तलिफ इलाकों में फैल गया, और अब वो आसानी से पाकिस्तान वापस आना चाहते हैं। इसके लिए उनको इस्लामाबाद का रास्ता इख्तियार करना पड़ता है, लेकिन अब वो आसानी से भी आ सकेंगे क्योंकि मीरपुर में नया हवाई अड्डा तमीर हो रहा है। अगर हम मौजूदा सूरत हाल की बात करें तो फिलहाल मीरपुर जाने के लिए मुसाफिरों को इस्लामाबाद बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे पर उतरना होता है, जो शहर से तकरीबन 120 से 30 किलोमीटर दूर है। इसके बाद शहर तक पहुंचने के लिए उन्हें तकरीबन 3 घंटों का मजीद बाय रोड सफर करना होता है। इस मंसूबे पर पेशरफ्त सन 2011 में हुई, 2013 में ये हवाई अड्डा मंजूर हुआ, और अब जाकर इस पर काम शुरू हुआ है, और यह पाकिस्तान का 17वां हवाई अड्डा होगा। फिलहाल पाकिस्तान का फजाई बुनियादी ढांचा 69 हवाई अड्डों पर मुश्तमिल है, जिनमें कराची, इस्लामाबाद और लाहौर के 3 बड़े मराकज समेत पेशावर, मुल्तान, सियालकोट, फैसलाबाद, कोयटा और सक्खर में दरमियाने दर्जे के हवाई अड्डे शामिल है। बाकी छोटे हवाई अड्डे भी मौजूद है, और अब जो नया इंटरनेशनल हवाई अड्डा होगा वो मीरपुर कश्मीर हवाई अड्डा होगा। इस नए मीरपुर हवाई अड्डे से सफर भी आसान होगा, मुलाजमतें भी पैदा होंगी, और सरमायाकारी के लिए इसको गेम चेंजर भी करार दिया जा रहा है। वैसे एक बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे का इक्तिसादी असर इसकी तमीर और ऑपरेशन के दौरान पैदा होने वाली बराह रास्त मुलाजमतों से कहीं ज्यादा होता है, क्योंकि ये बेहतर फजाई राब्ता कारी के तौर पर नए कारोबारों को रागिब भी करता है, तजारत को आसान बनाता है और सयाहत को आसान करता है। हत्ता कि ये मेहमान नवाजी, कारोबार, लॉजिस्टिक, नकलो हमल और मुख्तलिफ सर्विस इंडस्ट्रीज में एक इनकलाब लेके आता है। यही वजह है कि माहिरीन कहते हैं कि हवाई अड्डा मीरपुर खित्ते के लिए एक अहम इक्तिसादी इंजन बनने के लिए तैयार है। ये नया कश्मीर का इक्तिसादी इंजन होगा। ताहम इनके फवाइद की मुकम्मल हद को हासिल करने के लिए सियाहती बुनियादी ढांचे, सनती जोन्स और मकामी कारोबारी तरक्की जैसे शोबों में अज़ाफ़ी हुकूमती पॉलिसियों की जरूरत है, ताकि इससे भरपूर फायदा उठाया जा सके। बेहतर बैनुल अक़वामी नकलो हमल के रवाबत से इस हवाई अड्डे की वजह से जेलम, दीना और गुजरात जैसे पड़ोसी इलाकों में भी मुस्बत असरात मुरतब होंगे, वो भी इस हवाई अड्डे से फायदा उठा सकेंगे। इस वक्त इसकी फिजिबिलिटी पर जोरों शोर से काम जारी है, जिसमें बैनुल अक़वामी मयारात पर अमल दरामद हो
رہا ہے۔ مثال کے طور پر یقینی بنایا جا رہا ہے کہ ہوائی اڈے کا ڈیزائن اس طریقے کا ہو کہ بین الاقوامی فضائی حفاظت، سلامتی اور آپریشنل معیارات کی سختی سے تعمیل ہو۔ یہ قابل اعتماد بین الاقوامی ہوائی اڈا ہو تاکہ تمام بین الاقوامی ایئر لائنز اس کی طرف راغب ہو سکیں اور اس طرف پروازیں شروع کر سکیں۔ اگر اسے احتیاط سے نافذ کیا گیا تو یہ منصوبہ علاقائی ترقی میں ایک اہم سنگ میل ثابت ہوگا، حتیٰ کہ کشمیریوں سمیت دیگر پاکستانیوں کے لیے یہاں تک کا سفر آسان ہو سکے گا۔ ویسے بھی اگر اس منصوبے کو سی پیک روٹ کے ساتھ منسلک کر دیا جائے تو اس ایئرپورٹ کی اہمیت دگنی ہو جاتی ہے۔ یاد رکھیں کشمیر میں پہلے ہی سی پیک کے متعدد منصوبے جاری ہیں، جن میں 2 توانائی کے منصوبے، کوہالہ ہائیڈرو پاور پلانٹ اور کیروٹ ہائیڈرو پاور پلانٹ سمیت بہت سے منصوبے شامل ہیں۔ اس کے علاوہ اس کا ایک اہم ترین منصوبہ مانسہرہ مظفرآباد میرپور منگلا ایکسپریس وے ہی ہے، جسے ہم M4 بھی کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ میرپور میں ایک خصوصی اقتصادی زون بھی بن رہا ہے، جہاں پوری دنیا کے سرمایہ کار آسانی سے سرمایہ کاری کر سکیں گے۔ ادھر سے وہ ہوائی اڈے پر اترے اور ادھر سے اسپیشل اکنامک زون میں داخل ہوں اور جیسے چاہیں سرمایہ کاری کریں۔ یاد رکھیں سرمایہ کاری کے لیے اسپیشل اکنامک زون پوری دنیا میں بنائے جاتے ہیں، جہاں ٹیکس کی معاملات میں چھوٹ ہوتی ہے، ٹیکس نہیں ہوتے، یہ ٹیکس فری زونز ہوتے ہیں تاکہ آسانی سے کاروباروں کو اور سرمایہ داروں کو اپنی طرف راغب کر سکیں۔ اور میرپور کا اسپیشل اکنامک زون تو ویسے ہی تصویراتی طور پر اہم ہے، کیونکہ یہ کشمیر کا تقریباً واحد بین الاقوامی اسپیشل اکنامک زون مانا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو کشمیر میں دیگر اکنامک زون نظر نہیں آتے، اسی لیے کشمیریوں کے لیے اور بین الاقوامی سرمایہ کاروں کے لیے بھی یہ ایک بہت بڑا موقع ہے کہ یہاں ایک اکنامک زون ہوگا جہاں وہ سرمایہ کاری کر کے اچھا خاصا منافع کما سکیں گے، کیونکہ یہاں پر ٹیکس نہیں ہوتا۔ اس وجہ سے ساری دنیا کے سرمایہ کار خصوصی اکنامک زونز میں سرمایہ کاری کرنا پسند کرتے ہیں، جیسا کہ چین میں ہزاروں اکنامک زون موجود ہے جہاں سرمایہ کاری کر کے لاکھوں اربوں کماتے ہیں۔ یہاں کا اسپیشل اکنامک زون ایک مضبوط لاجسٹک اور اقتصادی فریم ورک فراہم کرے گا، جس میں ہوائی اڈا بغیر کسی رکاوٹ کے ضم ہو سکتا ہے، اور ہوائی اڈا اس کی اہمیت کو دگنا کر دے گا کیونکہ ادھر کا سفر آسان ہو جائے گا۔ اور جیسا کہ ہم نے بتایا یہاں پر بائی روڈ اگر سفر کرنا ہو پاکستانیوں نے تو اس کے لیے بھی مانسہرہ مظفرآباد میرپور ایکسپریس وے کا منصوبہ بہت اہمیت کا عامل ہے، جو سی پیک کے تحت بن رہا ہے، جس کی تکمیل سے نہ صرف آزاد کشمیر اور خیبر پختونخوا کے درمیان مواصلاتی روابط بڑھیں گے، سفر آسان ہوگا، بلکہ یہ شاہراہ آزاد کشمیر کے کئی علاقوں کو، خاص طور پر جنوبی اضلاع کے علاقوں کو کم ترین فاصلے کے ذریعے دارالحکومت مظفرآباد سے جوڑ دے گی۔ ایک طرف تو یہ اقتصادی ترقی میں کردار ادا کرے گی، دوسری طرف یہ ریاست کے دفاع اور سلامتی کو بھی یقینی بنائے گی۔ آزاد کشمیر کے علاقوں کو جوڑتے ہوئے یہ یہاں کا سفر آسان بناتے ہوئے آزاد کشمیر کو سی پیک کے مغربی کوریڈور کے ساتھ ملا دے گی۔ اس طرح میرپور میں اقتصادی زون اور یہ ایکسپریس وے ایئرپورٹ کی اہمیت کو مزید اجاگر کرے گا۔ یوں پھر ایئرپورٹ جو ہے سونے پر سہاگے والی بات ہوگی۔ ناظرین، آپ میرپور میں پہلے ہوائی اڈے جو کہ برطانیہ میں بیٹھے شہریوں کی مدد سے بنایا جا رہا ہے، اس ہوائی اڈے کے بارے میں جو بھی رائے رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ میں ضرور آگاہ کریں۔ اس کے فائدوں کے بارے میں جو بھی رائے رکھتے ہیں کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ اگر کوئی سوال ہے تو آپ وہ بھی کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ باقی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر امیزنگ ویڈیو بر وقت مل سکے۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، اگلی ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ۔